यहाँ पे एक आदमी कह रहा था कि हमारे साथ हमारे घर की जो औरतें हैं वो भी निकलने के लिए तैयार है, उस पर मैं क्या कहें? हाँ जी तैयार है वो, लेकिन हमारे बाबा जी ने फरमाया था जब हम मर जाए ना फिर आना, अभी हम हैं। नबी वारिस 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 मेरे लब्बैक वालों का नबी वारिस नबी वारिस मेरी टीएलपी वालों का नबी वारिस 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 नबी का फैसला ना मान बिशर पहुँचा उमर के पार नबी का फैसला ना मान बिशर पहुँचा उमर के पार मुनाफिक को उमर ने काट डाला था नबी वारिस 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 नसर बिन हारिसा को खुद जहन्नम में था पहुँचाया नसर बिन हारिसा को खुद जहन्नम में था पहुँचाया अली ने मार कर नारा नबी वारिस नबी वारिस अली ने मार कर नारा नबी वारिस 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 जोरे बाजो जबू लहब की थी ऐसा फरिश्ते ने जोरे बाजो जबू लहब की थी ऐसा फरिश्ते ने गला इसका दबोचा था नबी वारिस नबी वारिस गला इसका दबोचा था नबी वारिस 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 आसमां नाम उस औरत क्या जिसके घर के अंदर जा आसमां नाम उस औरत क्या जिसके घर के अंदर जा उमर इब्ने अदी ने काट डाला था नबी वारिस उमर इब्ने अदी ने काट डाला था नबी वारिस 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 जिन्होंने काब बिन अशरफ को पहुँचाया जहन्नम में जिन्होंने काब बिन अशरफ को पहुँचाया जहन्नम में अबू नाइला उनका नाम बोलो था नबी वारिस अबू नाइला उनका नाम बोलो था नबी वारिस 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 अबू राफे यहूदी को था हिजरी
اللہ نبی وارث تھا ان کا نام عبداللہ نبی وارث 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 جو پردوں میں تھا کعبے کے چھپا ابن خطل ملعون جو پردوں میں تھا کعبے کے چھپا ابن خطل ملعون ابو برزہ نے مارا تھا نبی وارث ابو برزہ نے مارا تھا نبی وارث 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 لگایا دار پر نعرہ یہ علم و دین غازی نے لگایا دار پر نعرہ یہ علم و دین غازی نے یہی ہے راج پالوں کی سزا اپنا نبی وارث یہی ہے راج پالوں کی سزا اپنا نبی وارث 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 میرے ممتاز غازی نے کہا لبیک یا آقا میرے ممتاز غازی نے کہا لبیک یا آقا دیا تاثیر کو پھڑکا نبی وارث دیا تاثیر کو پھڑکا نبی وارث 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 بڑے دعوے نبوت کے اسد کذاب کرتا تھا بڑے دعوے نبوت کے اسد کذاب کرتا تھا اسے تنویر نے روندا نبی وارث اسے تنویر نے روندا نبی وارث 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 کل بعد ذالک زنی